दोस्तों, वक्फ अमेंडमेंट बिल को लेकर के देश भर में हंगामा मचा हुआ है और इसी हंगामे के बीच में जब तमाम तंजीमों की तरफ से, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से, तमाम उलेमाओं की तरफ से ये खुल करके ऐलान कर दिया गया कि इस बिल के खिलाफ सड़कों पर उतरा जाएगा, तो वहीं बंगाल के मुर्शिदाबाद से डराने वाली तस्वीरें भी सामने आ गई, जहां सड़कों पर मुसलमान उतरे और मुसलमानों के ऊपर पथराव किया गया और देखते ही देखते मुर्शिदाबाद में हिंसा भड़क जाती है। और इसी हिंसा के बीच में कई सारे सवाल खड़े होते हैं कि आखिरकार वो लोग कौन थे जिन्होंने मुसलमानों के ऊपर पथराव किया, और जो मुर्शिदाबाद में हिंसा हुई है इसका आने वाले दिनों पर क्या असर होगा। क्या जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से, उलेमाओं की तरफ से बड़े एहतजाज का एक रोड मैप तैयार किया गया है, इस हिंसा का असर उसके ऊपर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, ये तमाम सारे सवाल जो हैं वो लगातार खड़े हो रहे हैं। और इन्हीं सवालों के बीच में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से मुसलमानों के नाम एक पैगाम जारी किया गया है। पहले उनके इस बयान पर नजर डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे बिरादरान मिल्लत, बुजुर्गों, अजीज दोस्तों और हमारी खवातीन बहनें, मुर्शिदाबाद मगरबी बंगाल के एहतजाजी जुलूस पर पुलिस की बर्बरियत ने 3 मुस्लिम नौजवानों की जान ले ली, जिसकी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड सख्त अल्फाज में मजम्मत करता है और मगरबी बंगाल की हुकूमत से मुतालबा करता है कि वो खाती और कसूरवार अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें और हलाक होने वाले हर फर्द के खानदान को 25-25 लाख रुपया बतौर मुआवजा अदा करे। नीज़ पुलिस को सख्त ताकीद करे कि वो किसी भी एहतजाज से निमटने में इंतहाई तहम्मुल, ज़ब्त और सब्र से काम लें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपने बयान में आगे कहा है कि वफ़ कानून में मरकजी हुकूमत के जरिए मनमानी, मुतनाज़ा दस्तूरी हुकूक से मुतसादिम इम्तियाज व तफरीक पर मबनी और फ़िरक़ेवारियत पर मबनी तरमीमात ने फिलवाक़े मुसलमानों के जज्बात को बरंगेख्ता कर दिया है, जिसका इजहार मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज और मुजाहिरों की शक्ल में हो रहा है। हम जिम्मेदारान बोर्ड मुसलमानों, बिलखुसूस हमारी नई नस्ल के उन जज्बात को कद्र की निगाह से देखते हैं, मगर उनसे अपील भी करते हैं कि वो जोश के साथ होश का दामन न छोड़ें। वो बोर्ड या किसी जिम्मेदार जमात के तहत ही कोई सरगर्मी अंजाम दे, इस बात से पूरी तरह चौकन्ना रहें कि शर पसंद अनासिर उनकी सफ़ों में शामिल होकर इंतशार और बदअमनी न पैदा कर पाएं। हर कसो नाकस और अजनबी अफराद की कॉल पर लब्बैक न कहें जब तक कि बोर्ड या कोई मोतबर दीनी तंजीम कोई कॉल न दे। इस पर बिल्कुल तवज्जो न दें। जिन रियासतों और शहरों के हालात साजगार न हो वहां कोई रैली और जुलूस न निकालें, मुजाहिरों वगैरह में इश्तिआल अंगेज नारे न लगाएं। याद रखिए, हमारी कामयाबी इस बात में ही मुज़मर और पोशीदा है कि हमारी पूरी तहरीक पुरअमन और कानून के दायरे में रहे। हम कोशिश करें कि हमारे प्रोग्रामों में और हमारी सफ़ों में इंसाफ पसंद बिरादरान वतन की हर वक्त एक बड़ी तादाद मौजूद रहे। हम इस मसले को कभी भी हिंदू मुस्लिम मसला न बनने दें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपने ताल्लुक को मजबूत रखें, उसी पर भरोसा रखें
اور اسی سے استعانت طلب کریں۔ ہم اگر اپنی تحریک پر امن اور قانون کے دائرے میں چلائیں گے تو انشاءاللہ کامیابی بالآخر ہمارے قدم چومے گی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا حامی اور مددگار ہو، آمین ثم آمین۔ اپیل کنندگان صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا سید ارشد مدنی نائب صدر بورڈ و صدر جمعیت علماء ہند، مولانا عبید اللہ خان اعظمی نائب صدر بورڈ، جناب سید سعادت اللہ حسینی نائب صدر بورڈ و امیر جماعت اسلامی ہند، مولانا اصغر علی امام مہدی سلفی نائب صدر بورڈ و صدر مرکزی جمعیت اہل حدیث، مولانا محمد علی محسن تقوی نائب صدر بورڈ و امام و خطیب شیعہ جامع مسجد کشمیری گیٹ دہلی، جنرل سیکرٹری محمد فضل الرحیم مجددی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے سنا مولانا فضل الرحمان مجددی کو، جنہوں نے کھل کر کے یہ بتایا کہ بنگال ہنسا کے پیچھے کس کا اہم کردار ہے، اس ہنسا کو بھڑکانے کو لے کر کے، اور کس کی کیا منشا ہے اس پورے احتجاج کو روکنے کے لیے۔ جہاں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے مسلمانوں سے اپیل کی گئی کہ آپ سڑکوں پر اتریں، یہ آپ کا حق ہے، اسے کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا، پر کسی ایسی گھٹنا کو انجام نہ دیا جا سکے جس کے چلتے مرشد آباد جیسی ہنسا کو دوبارہ دہرایا جائے، کیونکہ سرکار کی پوری کوشش ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو روڈ میپ علماء کی طرف سے تیار کیا گیا ہے وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف سڑکوں پر اترنے کو لے کر کے، اس کو کیسے نہ کیسے کر کے روکا جائے، اور روکنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ عدالتوں میں معاملہ پہنچ چکا ہے، سپریم کورٹ میں کل اس کی سنوائی بھی ہوگی۔ سپریم کورٹ میں کیا کچھ کہا جائے گا، یہ بھی سوال جو ہیں سب کی نگاہیں ٹکی ہوئی ہیں۔ پر سپریم کورٹ میں عدالتوں کی لڑائی کے ساتھ ساتھ سڑکوں پر لڑائی کا جو روڈ میپ تیار کیا گیا، اسے روکنے کے لیے جو مرشد آباد میں گھٹنا کو انجام دیا گیا، اس پر سوال کھڑے ہیں، کیونکہ اب وقف امینڈمنٹ بل کو لے کر کے یہ تصویر لوگوں کے سامنے آ چکی ہے کہ مرشد آباد میں جو 3 لوگ شہید ہوئے ہیں وہ 3 مسلمان تھے، 2 باپ بیٹے تھے، اور ایک شخص کو پولیس کی گولی سے شہید کیا گیا ہے، جس کا اعلان خود، جس کی جانکاری خود آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذریعے دی گئی ہے دوستوں۔ اور آخرکار یہ قدم کیوں اٹھانا پڑا جب بنگال کی مکھیہ منتری خود یہ کہہ چکی ہیں کہ کسی بھی طریقے سے وقف امینڈمنٹ بل کو میں بنگال میں لاگو نہیں ہونے دوں گی، تو کہاں سے یہ ہنسا کی گھٹنا کو انجام دے دیا گیا؟ کیا مسلمانوں کے بیچ میں گھس کر کے کچھ شرارتی تتووں نے اس گھٹنا کو انجام دیا؟ یہ پورا جانچ کا وشے ہے، پر مسلمانوں کو ہی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالنے کا یہ سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے، اور آگے کی تیاریاں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی کیسے ہوں گی، ان تصویروں کو بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ میں ساجھا کرتا رہوں گا۔ کیسی لگی خبر؟ کمنٹ باکس میں آ کر کے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔